इमाम निसाई दा हदीस प निसाई शरीफ के, इमाम अहमद बिन हम्बल दा हदीस प मुस्नद अहमद के रिवायत करे। हुजूर मुबारक तासू गोरे दा हदीस वावरे रवी सोक दे अब्दुल्ला इब्न मसऊद रदियल्लाहु अन्हु। अब्दुल्ला इब्न मसऊद फरमाई विच प गज़वा बदर के दो उखान दुमरा कमायो। अब्दुल्ला इब्न मसूद फरमाई विच पे यो उख बांधे बद्रे द्रे सहाबे किराम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक तकसीम कर स्वरलो कमायो। हुजूर मुबारक सू फरमाइल नबी अलैहिस्सलाम उ फरमाइल दवा कसान बाप उख बांधे स्वारशी और यो कस बय मुहार नसी। अगर यो कस मुहार वाला चिकल स्तड़े शो अगर ब उख तो उखी जी उख न बयो कस राकुशी बिया बा अगा मुहार उनसी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुमरा खैस्ता माशरा तश्कील करे वा यो बेहतरीना बिया चे अगस्तड़े शी अगा बा उख बांधे सूर शी अद्रेयम बराकुस शी। प जंगी बदर के द स्वरलो कमायो दा तरतीबो। अब्दुल्ला इब्न मसूद फरमाई द्रे द्रे सहाबा और यो उख। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक चा सरा रा गए बदरे ओ कसानों के अबू लुबाबा रदियल्लाहु अन्हु और सय्यदुना अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु सर नबी अलैहिस्सलाम रा गए। यो उख बांधी यो इमामुल अंबिया हुजूर मुबारक और दो सहाबा अबू लुबाबा रदियल्लाहु अन्हु और अली रदियल्लाहु ताला अन्हु। अब्दुल्ला इब्न मसूद फरमाई दा खबर वाव रही मूंगा उतासो बस औरेदो त तकड़ियो। सुबहान अल्लाह जज़ाकल्लाह के सम माशाल्लाह तक अमल खबर जबार बार वायमा प खामोश असमाना खबर वावरे खो अमल पे ओकड़े अमल जरूरी रहे खुदे खातर ओकड़े दा मेंबर दिल तनास्ता दा खाना पूरी न दा दस्तासु इस्लाह दा दा माशरी इस्लाह दा लगे मजा कोशिश कोम ख्वारी को मची मुंग होता सो ना बुनियादम जुड़ शी मुंग होता सो ना कामिल इंसानान जुड़ शी दा कुम तकलीफों सर मुंग होता सो मखी टोल अहम किरदार बदो को टोलो खबरों के दजमाओ दस्ता रही इत्सो कम बाहर न नहीं रगली न पुई गुमा होता। रावी फरमाई अब्दुल्ला इब्न मसूद हुजूर मुबारक और यानी अली रदियल्लाहु ताला अन्हु उख बांधियो अबू लुबाबा से अवल मुहारूनी व उखी रवान का सहत पोरे लाड़ अबू लुबाबा से उख तरह ओखा त अली शेर खुदा फरमाई जुकुस शुम मां मुहारूनी व रवानिम देर हद पोरे रवानिम दे पसी रसूलुल्लाह मुबारक नंबर दे विच इज़मास तड़ीवाली त चिकला अबू लुबाबा ओ का त बेवारा या उख नरा ठोप कड़ा चरतो हुजूर अलैहि सलाम रा कुज नशी ची उख नरा ठोप कड़ा लंबर दो हुजूर मुबारक दे और मुहार द पारा अबू लुबाबा और अली शेर खुदा लांदी उलाड़ दी। नबी अलैहि सलाम त फरमाई कुर्बान तासु मरा कुजे गए तासु नंबर माओ दे प शरीका बांधे थे रहू चकली दा खबर और तोकड़ा हदीस अल्फाज सदी मुंगो तासखो मामूली खुदे पाक जल्ल जलालुहु से हैसियत और इज्जत राकद अज़मुंगो तासो खबरो तो गोरा चिज़मुंगो तासो यो खबरी। अनस इब्न मालिक फरमाई जब कुमा खबर मा पज़ेन के राजियर तकोम बया वक्त कमाई टूल उमर हुजूर मुबारक महफिल के चर तखपी नदी खोरी कड़ी टूल उमर और मुंगो तासो तसो तकिया गाने प्रति दियो पो हालतम सी यो दा संग लासमी खोदई इन यो अंदाज दजमा उस्ताद नास्ती चिता आम कसे ओ ज खास कसिम च मा उस्ताद पनास्ता के लग फरक नौजुबिल हुजूर मुबारक पटो लूमर मजलिस की खपे मुबारक की नदी खोरी कड़ी हिजरत चिकल उश मदीने मनव्वरे ता अबू बकर सिद्दीक और सरो हुजूर मुबारक अबू बकर सिद्दीक द्वाड़ा नास्ती अबू बकर सिद्दीक कसम खुरी च चाहता दा पता न लगी द बदे द्वाड़ू की हुजूर मुबारक सोक रहे वली बेतकल्लुफ हो नबी अलैहि सलाम विच बियाजू चत शुमा खपल सादर मुबारक बद नबी अलैहि सलाम पर सर बांधी वली व च खल को तपता वलगी च दा खादिम रहे ओ दा मखदूम दे नबी अलैहि सलाम लास नवनी वराते हुए के न लादे के न के अनोलम मुंगो तासो जोर और शोर तो गोरे प्रोटोकॉल तो गोरे लारे प्रेरे अख्वाश दे ख्वाश तासो खुली दली रीगा
او حیثیت الله په نیز باندې څنګه چرته په خپل ځان د اپډیټ کړی کرتوت خپل اعمالو ته مونږ تاسو کتلی نه بس اب خپل کار کې حضور مبارک چې کله ابو لبابه اوخنا راټوب کړه لاندې ولید حضور مبارک پسې را کوشو ډایرک او څه فرمای ابو لبابه برسور شا وخیجا علی شیر خدا وخیجا برسور شا زما نمبر دے محمد رسول اللہ مبارک بخپل نمبر تیرے ورته فرمای او بیا سور ته فرمای خبره مرتخصه کړی دا ما انتما باقوى مني ولا انا باغنى عن الاجر منكما دو خبره نبی علیہ السلام ورته کړی سی ورته ویلی نتا سو دواړه زمانه طاقت ورې یعنی چې مونږ یو چې نرانه تکړې نرانه دوانه تکړې چې ګوند زدا سه ماندار تخکار مچ خپل نمبر نشم تیرولای ستاسو نه ډیر طاقتور او تکړې ما هغه صفای سالار او لیډر نه ما چې بس خوراکوم او ناشته ما او خلکو توای ما چې ما نه مخ کې شه ستاسو نه ډیر تکړې ما او بیا صورتي چې په دغه مهار نیو باندې انسان ته اجر ملاوږي ثواب اجر او ثواب مام خوخه دی چې ماتم ملاو شي نبی رسول او مونږ ځان ته سیو چې بس مونږ خو کاملین یو بس یو تکبر او یو ذهن کې مو هوا ده چې بس مونږ خو پوره یو دلته کار خرابږي چې کله انسان ځان ته څو وایي ځان ته پوره وایي اجر زمام خوخته نبی علیہ السلام فرمای او نه ما نه تاسو دواړه تکړه وخه چې دواړه ابو لبابه علی شیر خدا فرمای چې په هغه اوخ باندې مونږ ناس او حضور مبارک په خپل خیسته لاسو مبارک باندې مهار نیولای چې څومره ما او ابو لبابه سب مزل کړی حضور مبارک هغه نه زیات مهار نیولا او مزل یو په خپل لاس نو معاشره به خیسته کږي نه خپل بنی چې هر انسان خپل حق په خپل ځای باندې پورا ادا کوي